हेलो डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है दिशार अली। आज मैं बात करूंगा कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में, प्रोक्रेस्टिनेशन के बारे में, इनकंसिस्टेंसी के बारे में और किस तरह आप अपना फोकस मेंटेन रख सकते हैं, किस तरह आप अपना फोकस अच्छा कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में इन टॉपिक्स पे बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि कम्युनिकेशन क्या होती है। कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन, फीलिंग्स, आइडियाज़ का जो एक्सचेंज है उसको हम कम्युनिकेशन कहते हैं। कम्युनिकेशन हमेशा टू वे होती है। जब भी हम कम्युनिकेशन करते हैं तो हम कनेक्शन बनाते हैं और ये कनेक्शन इंटरपर्सनल होता है, दो इंसानों के दरमियान भी हो सकता है, एक ग्रुप के दरमियान भी हो सकता है। तो ये कम्युनिकेशन बहुत ही अहम है, क्योंकि जितने भी इंसान आपकी ज़िंदगी में मिलते हैं उनके साथ जब भी आपने रिलेशन डेवलप करना है तो वो कम्युनिकेशन से आप डेवलप करते हैं। जिस तरह एक टीचर और स्टूडेंट्स आपस में इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करने के लिए, लर्निंग के लिए बातचीत करते हैं और स्टूडेंट्स और टीचर आपस में कनेक्ट हो जाते हैं जब भी वो क्लास के अंदर किसी अहम टॉपिक पे गुफ्तगू करें। ये कम्युनिकेशन जो है इसको कैसे अच्छा करें, इसके लिए एक होता है वर्बल कम्युनिकेशन मीन कि आप बोलें और उसके अलावा अपने जो फेस एक्सप्रेशन है वो भी अच्छे करें। उसके अलावा जब भी आप बोलते हैं आप असर्टिव स्किल अप्लाई करें। असर्टिव स्किल क्या है कि जब भी किसी भी इंसान से आपने बातचीत करनी है तो गुस्से से अगर आप कहेंगे तो वो भी इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं है, और अगर आप लेज़ी होके कहेंगे तो वो भी इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं होगी। असर्टिव का मतलब है कि जब भी आप बातचीत करें आप ना ही पैसिव हो ना ही अग्रेसिव हो, बल्कि एक एक्टिव वे में अपना मैसेज जो है वो दूसरे इंसान को दे दें। उसके अलावा अपनी कम्युनिकेशन बेहतर करने के लिए आप एक्टिव हो जाएं। जब भी आप बातचीत करते हैं और जब भी आप एक दूसरे के साथ बैठ के कोई किसी भी टॉपिक पे बात करते हैं तो अगले बंदे को आप एक्टिवनेस शो करें और अगले बंदे की जो भी बात है उसको गौर से सुनें। और एक लफ्ज़ है इंग्लिश में जिसे कहते हैं एम्पैथी। एम्पैथी का मतलब है अपने आप को दूसरे की जगह पे रखना। तो जब भी आप बातचीत करते हैं तो आप अपने आप को दूसरे की जगह पे रख के सोचें। जिस तरह एक टीचर है वो अपने आप को स्टूडेंट्स की जगह पे रख के सोचे कि अगर मैं स्टूडेंट होता तो मुझे किस तरह चीज़ें समझ आ जाती। दूसरी नंबर पे जो स्टूडेंट्स हैं वो भी ये समझें कि अगर टीचर इतना सीरियस है, वो उनको पढ़ा रहा है और वो एक्टिव है, तो मुझे भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का सेंस होना चाहिए कि मुझे भी अपने टीचर पे जो है एक एहसास होना चाहिए कि उसकी बात जो है उनको मैं सुनूं और अपने आप को कामयाब कर लूं। उसके अलावा जी है एक इमोशनल इंटेलिजेंस। यूज़ योर इमोशन, हैंडल योर इमोशन, कंट्रोल योर इमोशन। जब भी हम बातचीत करते हैं ना तो अगले बंदे की इमोशन समझें, अपने इमोशन समझें, क्योंकि जब आप अग्रेसिव हो के या बहुत जज्बाती हो के बात करेंगे तो जो अगला बंदा है वो उसको सही से समझ नहीं पाएगा या उसका गलत मतलब ले जाएगा। तो इमोशंस को समझना, अगले बंदे के अपने इमोशन को समझना, इससे भी आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो बेहतर होती हैं। उसके अलावा जी एक होते, ये तो हो गया वर्बल। दूसरा है जी नॉन वर्बल में आपकी बॉडी लैंग्वेज है, जिसमें आप इशारा करके बताएंगे, अपनी बॉडी से बताएंगे, अपने फेस एक्सप्रेशन से बताएंगे। तो ये थोड़ी सी बात थी मेरी कम्युनिकेशन पे। दूसरे नंबर पे बात करते हैं जी प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन होता है जी चीज़ों को डिले करना, चीज़ों को पोस्टपोन करते रहना कि ये काम मैं कल करूँगा,
تھوڑی دیر میں کر لوں گا، پھر وہ کام ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو یہ جو عادت ہے چیزوں کو ڈیلے کرنے کی، یہ بہت ہی بری عادت ہے۔ تو جب تک آپ اس پہ قابو نہیں پائیں گے تو آپ اپنی لائف کے پرپس کو اچیو نہیں کر سکتے۔ تو پروکریسٹینیشن سے بچنے کے لیے اپنی زندگی میں گول سیٹ کریں۔ کوئی بھی مقصد جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں اس میں سنسیئر ہو جائیں، اور جب بھی آپ گول سیٹ کرتے ہیں تو آپ کا ذہن آپ کے اندر برا خیال لے کے آتا ہے کہ آپ فیل ہو جاؤ گے۔ تو یہ جو فیئر آف فیلئر ہے نا، کہ ناکامی کا خوف، اس کی وجہ سے بھی لوگ جو ہیں وہ چیزوں کو ڈیلے کرتے رہتے ہیں۔ تو اپنے خوف پہ اوور کم کر کے آپ کیا کریں، پروکریسٹینیشن کی جو ہیبٹ ہے اس پہ اوور کم کر لیں۔ اس کے علاوہ جی انکنسسٹنسی ہوتی ہے کہ آپ ایک دن موٹیویٹڈ ہے اور دوسرے دن آپ کی ساری انرجی جو ہے وہ ختم ہے جی۔ پہلے دن تو آپ نے بہت اچھا کام کیا، دوسرے دن آپ نے وہ کام کرنا چھوڑ دیا۔ زندگی میں جتنے بھی بڑے مقصد ہیں ان کو اچیو کرنے کے لیے آپ کو پراپر ڈیلی بیس پہ محنت کرنا پڑتی ہے، تب جا کے وہ پرپس آپ اچیو کرتے ہیں۔ تو اپنی یہ جو غیر مستقل مزاجی ہے، یہ جو آپ چیزیں ادھوری چھوڑ دیتے ہیں، اس عادت کو جو ہے وہ ٹھیک کرنے کے لیے آپ ایمبیشیس ہو جائیں، بڑے خواب دیکھیں، اپنے آپ کو ویژولائز کریں کہ جو بھی آپ اپنی زندگی میں بننا چاہتے ہیں اس کو امیجن کریں کہ وہ میں کیسے بنوں گا، اس کی کیا اسٹریٹجی ہے، اس کے لیے مجھے ہارڈ ورک کرنا پڑے گا، کیونکہ جو بائی چانس چیزیں ہوتی ہیں نا اسے لک کہتے ہیں، اور لک جو ہے وہ کسی بندے کی 1000 میں سے 1-2 ہوں گے جن کا لک لگ جاتا ہے۔ باقی جتنے بھی بڑے انسان کسی جگہ پہ کسی پرپس میں کوئی اچیومنٹ جنہوں نے کی ہے، ان کو خود ایکشن کرنا پڑے ہیں، ان کو خود محنت کرنا پڑی ہے، تب جا کے قدرت نے ان کو بلیس کیا ہے۔ تو آپ کو موٹیویشن کریٹ کرنی پڑے گی اندرونی طور پہ اور بیرونی طور پہ، تب جا کے آپ کی ہیبٹ جو ہے کنسسٹنسی کی یہ ختم ہو جائے گی۔ لاسٹ پہ بات کرتے ہیں فوکس مین کہ جتنے بھی آپ کے مائنڈ کے ریسورسز ہیں ان کو ایک پوائنٹ پہ لے آنا۔ جس طرح جب آپ اسٹڈی کرتے ہیں تو اپنے مائنڈ کو حاضر کر لینا۔ اگر آپ ڈیڈ نہیں ہیں، آپ سلیپ موڈ میں نہیں ہیں، تو آپ مطلب یہ 2 ایسی کنڈیشن ہے جب آپ اللہ نہ کرے انسان جب ڈیڈ ہوتا ہے یا پھر سلیپ موڈ میں ہوتا ہے تو فوکس نہیں کر سکتا۔ تو اگر آپ الائیو ہیں تو اپنے مائنڈ کو حاضر کریں، اپنے مائنڈ کو پریزنٹ کریں، اور جو بھی کام آپ کر رہے ہیں اس میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر کے وہ کام کرنا شروع کریں، اس پوائنٹ پہ فوکس کریں، اور جتنی بھی ڈسٹریکشنز ہیں نا وہ اٹریکشن ہے، ٹھیک ہے۔ جس طرح آپ پڑھائی جب آپ کرتے ہیں تو آپ کو جو خوبصورت چیزیں ہیں، یہ سوشل میڈیا ہے، ٹی وی ہے، سانگز ہے اور ڈرامے ہیں اور باہر گھومنا دوستوں کے ساتھ، یہ ساری ڈسٹریکشنز ہیں جو کہ اٹریکشن ہے۔ جب تک آپ اپنی ڈسٹریکشن سے نہیں نہ بچو گے تو آپ کسی چیز پہ فوکس نہیں کر پاتے۔ تو فوکس کرنے کے لیے آپ نے ڈسٹریکشن سے بچنا ہے۔ نمبر 2، ایسا ماحول پیدا کریں جہاں پہ آپ اپنی ذات کے ساتھ بیٹھیں، اور جس طرح ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ اپنے ساتھ سنسیئر ہو جائے اور اپنے گول پہ کمیٹڈ ہو جائے، اور جتنے بھی چیلنج ہیں ان کو ایکسیپٹ کرے۔ اس طرح آپ جو ہیں اپنا جو فوکس ہے اس کو آپ اچھا کر لیں گے۔ امید کرتا ہوں یہ جو چند باتیں آپ کے لیے مفید رہیں گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔